अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सर अलीम, हाजिर हूं एक नई वीडियो के साथ। एक पेरेंट्स ने सवाल किया है कि आजकल स्कूल में लफ्ज़ जो है आजकल पे ज़ोर है कि स्कूल में रट्टा लगवाया जाता है, बच्चों को समझाया नहीं जाता। किसी हद तक इस पेरेंट्स की बात सही है, ऐसा ही कुछ हो रहा है। क्लास में जो टीचर आता है उसका जो पीरियड है वो 45 मिनट्स का है। या तो वो वेल प्रिपेयर्ड नहीं होता, और अगर प्रिपरेशन उसने नहीं की अपने लेक्चर्स के मुताबिक तो फिर यकीनन वो चाहता है कि सिर्फ किताब खोली जाए और सिर्फ वक्त को गुजारा जाए। एक अच्छा इम्प्रेसिव टीचर बनने के लिए आपको करना क्या होगा? बिफोर गोइंग टू स्टेप इनटू द क्लास, फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू प्रिपेयर योर लेक्चर, यू हैव टू प्रिपेयर योर सेल्फ दैट्स यू आर गोइंग टू टीच दिस एंड दैट टॉपिक इन क्लास। जब टीचर अपने आप को फुल प्रिपेयर्ड कर लेता है तो उसको पता होता है कि मेरे पास अब वो तमाम रेफरेंसेस मौजूद हैं कि जब मैं क्लास शुरू करूँगा और दौरान क्लास अगर किसी बच्चे ने मुझसे सवाल किया तो मैं उसको डांटूंगा नहीं, उसकी सवाल करने की हिम्मत को डिस्करेज नहीं करूँगा, बल्कि उसकी हौसला अफजाई करूँगा और उसको उसके सवाल का जवाब दूँगा। ये 45 मिनट उस वक्त अगर टीचर तैयार नहीं है तो बड़े भारी लगते हैं। वो सोचता है कि किस तरह से ये पीरियड ख़त्म होगा और मैं क्लास छोड़कर चला जाऊँगा। दरअसल हमारा ज़िम्मेदार सब हैं, पेरेंट्स भी ज़िम्मेदार हैं, क्योंकि मैंने खुद स्कूल में था तो मुझे मालूम है कि अगर नंबर ऑफ़ बुक्स कोर्स में कम कर दो तो पेरेंट्स का सवाल आता है कि किताबें कम हो गई हैं। दूसरा सवाल ये होता है किस पब्लिशर की किताबें आपने लगाई हैं। उनको अंदर के कंटेंट से कोई वास्ता नहीं है, उनको सिर्फ टाइटल से वास्ता है। और टाइटल अगर किसी रिनाउंड पब्लिशर का है तो वो समझते हैं कि अब जो पढ़ाई होगी वो बहुत बेहतरीन होगी, जबकि क्लास जो बुक है उसके अंदर जो भी कंटेंट है उसको डिलीवर कौन करेगा, उसको समझाएगा कौन? उसको समझाएगा टीचर। और अगर कितनी भी अच्छे पब्लिशर की किताब हो, कितना भी अच्छा कंटेंट लिखा हुआ हो, लेकिन अगर समझाने वाला, अगर टीचर अदम दिलचस्पी का इजहार करता है क्लास के अंदर, तो वो कभी भी एक अच्छा लेक्चर डिलीवर नहीं कर सकता और बच्चों को कभी भी ये बात समझ में नहीं आएगी। बच्चे भी काम नहीं करना चाहते, बच्चे भी समझते हैं कि सिर्फ रट्टा लगा लेना हमारी ज़िम्मेदारी का एक हिस्सा है। मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल दूँ। अक्सर मैंने क्लासेस में जाकर अपने क्लासेस में टीचर्स को यही बात समझाई है कि जो आम प्रैक्टिस है स्कूल्स के अंदर वो क्या है। वो प्रैक्टिस ये है कि जो कुछ किताब में लिखा हुआ है वह हम जाके वाइट बोर्ड पे या ब्लैक बोर्ड पे जाकर लिख देते हैं। फिर बच्चों से कहते हैं कि ओपन योर कॉपी एंड कॉपी डाउन। बच्चा उसको अपनी कॉपी में लिख लेता है। फिर वो कॉपी चेक करने के लिए टीचर को दी जाती है। टीचर उसको देखता है कि हाँ इसने एज इट इज़ लिखा है जो कुछ बोर्ड पर लिखा हुआ है। और जो बोर्ड पर लिखा होता है उसको जब बच्चा कॉपी कर लेता है तो टीचर उसको रिमार्क्स दे देता है, गुड, वेरी गुड, और जो चाहे वो अपने दूसरे रिमार्क्स भी लिख कर दे देता है। यहाँ पर हम जज कर लेते हैं कि बच्चे के अंदर इतनी एबिलिटी है और इसी बुनियाद पर हम उसको रिमार्क्स देना भी शुरू कर देते हैं। एग्ज़ाम्स आते हैं, एग्ज़ाम में भी वही रट्टाफिकेशन होती है, यानी कि बच्चा सवाल का जवाब समझने के बजाय रट्टा लगाता है और रटने के बाद जो क्लास एग्ज़ामिनेशन हॉल में अपीयर होता है, वो 3 घंटे के एग्ज़ामिनेशन हॉल के अंदर जो उसकी कैफियत होती है वो तो बिल्कुल डिफरेंट होती है। वो तो एवरीबडी कैन अंडरस्टैंड इट। तो वहाँ पर वो 5 सवाल का जवाब दे देता है, लेकिन फिर कुछ अर्सा गुजरने के बाद उस सवाल का जवाब उसको नहीं आता। क्यों जवाब नहीं आता? उसकी वजह यह है कि उसने समझा नहीं था, उसने उसको रट्टा लगाया था। और इस रटने की प्रैक्टिस पर उसको लगाया किसने? यकीनन कोई ना कोई तो ज़िम्मेदार है। 2 लोग ज़िम्मेदार हैं, एक उसका टीचर और दूसरा उसके पेरेंट्स। पेरेंट्स भी सुनना चाहते हैं, समझना नहीं चाहते। और दूसरी बात जो सबसे इम्पोर्टेंट है कि हमने बच्चों को प्रेशर ये दिया हुआ है कि आपके नंबर्स ज़्यादा आने चाहिए, आपकी क्लास में पोजीशन आनी चाहिए, या हम बच्चों को रेफरेंस देते हैं अपने किसी रिश्तेदार के बच्चे का, और आहिस्ता आहिस्ता हम बच्चे को इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स का शिकार कर देते हैं। ताने दे दे के देखो उनका बच्चा ऐसा पढ़ता है, उनके बच्चे ने ये पोजीशन ली है, और हमारा बच्चा ऑटोमेटिकली प्रेशर में आ जाता है। और उसके ऊपर एक प्रेशर ये होता है कि बस मुझे किसी भी तरीके से नंबर लेके आने और मुझे पोजीशन क्लास में हासिल करनी है, चाहे उसके लिए मुझे कोई भी अनफेयर मीन्स इस्तेमाल करना पड़े। बच्चे के नंबर कम हो तो क्यों है,
ہمارے سوالات بالکل ڈیفرنٹ ہوتے ہیں اور بچہ سہم کر رہ جاتا ہے رزلٹ آنے سے پہلے۔ اگر ہم اپنے بچے کو ہوشیار کریں اور اس کو سمجھدار کریں اور اس کو سمجھائیں کہ بیٹا نمبر کتنے بھی آ جائیں، نمبر کتنے ہی کم کیوں نہ آئیں، لیکن آپ نے اپنی عقل کا استعمال کرنا ہے، آپ نے اپنے وزڈم کو یوز کرتے ہوئے سوال کا جواب دینا ہے، اور آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ کوئی انفیئر مینز میں نے استعمال کرنے ہیں اس پیپر کو حل کرنے میں۔ جب ٹیچر اپنے بچے کی حوصلہ افزائی کرتا ہے تو اس کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے؟ I still remember when I was in class 9 and I was learning in coaching center. تو وہ ٹیچر نے وہ آف ڈے ہوتا تھا تو انہوں نے آف ڈے کو سب بچوں کو بلایا، تقریباً 35 to 38 مجھے I still remember کہ وہ اس کلاس میں بچے موجود تھے۔ تو وہ ٹیچر بہت خوش ہوئے اور خوشی کا عالم یہ تھا کہ انہوں نے کہا کہ سب کے لیے کولڈ ڈرنک لے کر آؤ۔ انہوں نے سب کو کولڈ ڈرنک سرو کی، وہ اپریسیشن تھی، وہ بچوں کی حوصلہ افزائی تھی، یہ تو ایک الگ بات ہے۔ دوسری بات یہ کہ اس ٹیچر کی ڈیڈیکیشن تھی ایجوکیشن سے، اس ٹیچر کی ڈیڈیکیشن تھی ہم بچوں کے ساتھ، وہ ہمیں پڑھانا چاہتے تھے، وہ عظیم ٹیچر تھے۔ وہ بات آج تک میرے ذہن میں موجود ہے اور میں نے نہ جانے کتنی کلاسز پڑھاتے ہوئے اپنے اس عظیم ٹیچر کا حوالہ دیا ہے جس نے ہمیں پڑھایا، اور پڑھانے کے ساتھ ہماری حوصلہ افزائی جو کی تو وہ اس طرح سے کی۔ لیکن آج جب اسکول چلاتے ہوئے اگر کتابیں کم کر دیں تو پیرنٹس کا شکوہ، اگر پبلشر چینج کر دیں تو پیرنٹس کا شکوہ، اور اگر بچے کے نمبرز کم آ جائیں تو پیرنٹس کا شکوہ۔ وہ یہ نہیں سوچتے کہ بچے کو سمجھنا چاہیے، اور ہو سکتا ہے سمجھنے کے دوران میں یقیناً وہ کوئی نہ کوئی غلطی کر چکا ہے تو اس کے نمبرز کم ہو گئے تو کوئی پرابلم نہیں ہے، کوئی بہت بڑا پہاڑ نہیں ٹوٹا کہ آپ بچے کو ڈانٹنا شروع کر دیں۔ کئی بار تو ایسی سی شکایتیں ملی ہیں کہ وہ رپورٹ بک لے کر پیرنٹس آ جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ دیکھیں میرے بچے نے اس سبجیکٹ میں اتنے نمبر، اس سبجیکٹ میں اتنے نمبر، اس سبجیکٹ میں اتنے، اور اس میں کم ہے، اس میں کم کیوں ہیں؟ بچے کے موٹیویشن کو ڈی مورلائز کرتے ہیں پیرنٹس، یعنی وہ 3 سبجیکٹ یا 4 سبجیکٹ میں جو اس نے نمبر حاصل کیے ہیں اس کی تو تعریف اس کی نہیں کر رہے، اس کی جس سبجیکٹ میں نمبر کم ہے اس کی بات کر رہے ہیں۔ تو بچہ بھی سوچنے لگتا ہے کہ جو میں نے اتنی محنت کی، میرے والدین نے وہاں تو مجھے اپریشیٹ نہیں کیا، جس سبجیکٹ میں میرے نمبر کم ہیں وہاں اس کو ہائی لائٹ کر دیا۔ رٹنا بچوں کو بھی سوچنا چاہیے کہ کوئی فائدہ نہیں ہے، کچھ دن گزرنے کے بعد آپ کا رٹا آپ کے ذہن سے نکل جاتا ہے، لیکن اگر آپ بات کو سمجھ گئے تو پھر سمجھ لیں کہ آپ پوری لائف اس کو پڑھا بھی سکتے ہیں، سمجھا سکتے ہیں۔ ٹیچر کی بھی ایک ذمہ داری ہے کہ جب وہ لیکچر ڈیلیور کر رہا ہے تو اپنی بات کو، اپنے لیکچر کو کسی ریفرنس سے کنیکٹ کر دیں۔ کنیکٹیوٹی کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ بچہ جب آگے چل کر چاہے 2 سال گزریں چاہے 10 سال گزریں، جب کبھی اس کو وہ واقعہ جو ریفرنس ٹیچر نے کنیکٹ کیا تھا اور وہ اس کے سامنے آتا ہے تو اس کے ذہن میں وہی لیکچر دوڑنا شروع کر دے گا، اس کو یاد آئے گی میری وہ کلاس جو میرے ٹیچر نے مجھے ریفرنس دیا تھا وہ یہ ریفرنس ہے۔ ہم اپنے لیکچر کو کسی ریفرنس کے ساتھ کنیکٹ نہیں کرتے، اور اس کنیکٹ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو پھر سمجھانا پڑے گا، اور ریفرنس دینے کا مطلب یہی ہے نا کہ جو میں نے ابھی آپ سے کہا کہ سمجھانا پڑے گا تو ٹیچر کو محنت کرنا پڑے گی۔ اب ایسا بھی تو نہیں ہے کہ ٹیچر محنت نہیں کرتا، لیکن عرف عام میں اب جو بات کہی جاتی ہے وہ یہی ہے کہ ٹیچر بس کوشش کرتا ہے کہ کسی طریقے سے وہ جو کلاک کلاس میں لگی ہوئی ہے وہ 45 منٹس پورے ہو جائیں اور میں کلاس سے باہر چلا جاؤں۔ ٹیچر سے گزارش، مؤدبانہ گزارش کہ بچوں کو سمجھائیں، بچوں کو سوچنے پر مجبور کریں، فکر کی عادت ڈالیں کہ وہ یہ کلاس میں، یہ لیکچر میں، یا ٹاپک میں، یا کتاب میں، یا کاپی پہ یا بورڈ پر لکھا ہوا کیا ہے آپ نے اس کو سمجھنا ہے اور اس کے مطابق آپ نے جواب دینا ہے۔ وہ جواب ضروری نہیں ہے کہ لائن ٹو لائن وہ کاپی کتاب والا ہو، وہ آپ کے اپنی سوچ کے مطابق ہو، ہاں اس کا سینٹرل آئیڈیا وہی ہو جو کہ کتاب میں لکھا ہوا ہے۔ اٹ مینس یو ہیو گاٹ دا پوائنٹ، آپ کو سمجھ میں آ گیا تو آپ جواب دیتے ہیں، آپ کو سمجھ میں نہیں آیا تو پھر آپ خاموش بیٹھ جاتے ہیں۔ ہمارا ایک اور مسئلہ بہت بڑا، زیادہ جو بڑا مسئلہ ہے وہ ایک اور یہ ہے کہ ٹیچرز بھی چاہتا ہے کہ مجھے کاپی میں جو جواب ملے وہ وہی جواب ملے جو کہ کتاب میں لکھا ہوا ہے۔ بچے کو مجبور کر دیا جاتا ہے کہ وہاں پر تو کا لکھا ہوا تھا تم نے یہاں کی لکھ دیا، وہاں تو یہ لکھا ہوا تھا یہ لفظ تھا تم نے یہ لفظ لکھ دیا۔ یہ نہیں ہے اس کا حل۔ آپ کی بات سمجھ میں آتی ہے، بچے نے سوال کو سمجھا اور اکارڈنگ ٹو کوسچن اس نے جواب لکھ دیا،
जस्ट निचोड़ लिख दिया तो समझने उसका वो जवाब है, उसका वो रेफरेंस करेक्ट है, तो फिर उसको नंबर मिलना चाहिए। लेकिन इसी नंबर्स की दौड़, इसी पोजीशन की दौड़ ने बच्चों में इन्फीरियरिटी का कॉम्प्लेक्स पैदा कर दिया है। आप देख लें, आए दिन खबरें मिलती हैं कि जब नतीजा आता है तो कुछ बच्चे अपनी ख्वाहिश के मुताबिक या जो उन्होंने सोचा हुआ होता है उसके मुताबिक अगर रिज़ल्ट नहीं आया तो वो एक्सट्रीम लेवल पर चले जाते हैं और इतने फ्रस्ट्रेटेड होते हैं कि वो खुदकशी करने पर मजबूर हो जाते हैं। पेरेंट्स को चाहिए कि बच्चे को सवाल समझने दें, टॉपिक समझने दें। टीचर्स को भी चाहिए कि बच्चों को समझाएं, टॉपिक समझाएं, रट्टा ना लगवाएं। एक दिन बच्चा समझ जाएगा एक टॉपिक को, पूरी ज़िंदगी पढ़ा सकता है वो किसी दूसरे को।